मसीह यीशु के पाक फतमान जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदावंद के नहायत ही शुक्रगुजार हैं जिसने मौका बख्शा ताकि हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम को आपके सामने बयान करें। तो अज़ीज़ बहन भाइयों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी करके कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हर आने वाले पैगाम का नोटिफिकेशन आपको मिले। और आज हमारा मजमून है पाक फरिश्तों की तादाद और उनकी ताकत और जलाल। आज हम कलाम अक़दस में से सीखेंगे। बराए मेहरबानी करके आपने पूरे पैगाम को सुनना है ताकि इस पैगाम को आप समझ सकें और खुदा के कलाम के वसीला से आप बरकत पाएँ। मुक़द्दस पौलुस रसूल का अब्रानियों के नाम लिखा गया ख़त और उसका पहला बाब और उसकी 14 आयत को मैं कलाम अक़दस में से तिलावत करूँगा। कलाम अक़दस में मरकूम है, क्या वो सब खिदमत गुज़ार रूहें नहीं जो नजात की मेरास पाने वालों की खातर खिदमत को भेजी जाती हैं। खुदा उनके मुक़द्दस पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। कुछ लोगों का नज़रिया है कि जो लोग रासबाज और पाक और खुदा के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने वाले जब लोग मर जाते हैं तो वो पाक फरिश्तों की सूरत इख्तियार कर लेते हैं जो कि कलाम की नफ़ी कर रहे होते हैं। हालांकि ये कलाम के बिल्कुल बरअक्स है, क्योंकि कलाम बयान करता है क्योंकि कलाम अक़दस हमें सिखाता है कि आदम की पैदाइश से पहले ही फरिश्ते मौजूद थे और बाकायदा तौर पे फरिश्ते वजूद रखते हैं। क्योंकि बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कि जब आदम गुनाह में गिर गया तो खुदा ने उस दरख्त की निगहबानी के लिए जो नेकी और बदी की पहचान करवाने वाला दरख्त था, उस दरख्त की निगहबानी करवाने के लिए अपने पाक फरिश्ते को भेजा ताकि वो उस दरख्त की निगहबानी करे। याद रखें, उस वक्त तक तो कोई आदम मरा भी नहीं था। बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कि पाक फरिश्ते खुदा की फरमाबरदारी करने की वजह से पाक ठहराए गए, क्योंकि कुछ लूसीफर के साथ मिल गए। और बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कि एक तिहाई के करीब फरिश्ते जो थे लूसीफर की हमायत में जो थे वो ज़मीन पर से पटक दिए गए, गिरा दिए। कलाम अक़दस हमें फरिश्तों की पाकीज़गी के बारे में, उनकी ताकत और उनकी तादाद के बारे में और उनकी तेज़ रफ्तारी के बारे में वाज़ेह तौर पे तरबियत देती है, तालीम देती है ताकि ईमानदार इन पाक फरिश्तों के बारे में जान सकें। क्योंकि कलाम अक़दस में लिखा है, खुदावंद ने अपना तख्त आसमान पर कायम किया और उसकी सल्तनत सब पर मसल्लत की, और सल्तनत जो खुदा ने मसल्लत की थी वो अपने पाक फरिश्तगान के ज़रिया से की थी। बाइबल मुक़द्दस में जब हम पढ़ते हैं मकाशवा की किताब, तुम यूहन्ना आरफ पितमस के जब जजीरा में था तो उसने बहुत सारे फरिश्तों की आवाज़ को सुना। तो उस मर्द खुदा की इस बात से साबित होता है कि फरिश्तों की तादाद बहुत ज़्यादा है जिनकी आवाज़ को उसने सुना था। और अगर हम मुक़द्दस दानियल के सहीफ़ा को पढ़ें तो कलाम बयान करता है वो हज़ारों के हज़ार और लाखों के लाख फरिश्तों को देखता है। यानी कि अब खुदा के बंदा मुक़द्दस दानियल ने अपने सहीफ़ा के ज़रिया ईमानदारों पे वाज़े कर दिया कि आसमान पर लाखों की तादाद में, वो कहता है लाखों के लाख, यानी कि वो इस तादाद को बहुत ही ज़्यादा वसी बताते हैं कि किस कदर आसमान पर फरिश्ते मौजूद हैं। मुक़द्दस पौलुस रसूल फरिश्तों की तेज़ रफ्तारी को बिजली की कुन की तरह बयान करते हैं। इसका मतलब है वो बयान करते हैं जैसे आसमानी बिजली जो है वो ज़मीन पर गिरते हुए या आसमान पर चमकते हुए सेकंड के अंदर वो अपना जाल वो दिखा देती है, इस कदर तेज़ होती है। तो इसी तरह
خدا کے فرشتوں کی تیز رفتاری کے بارے میں مقدس پولس رسول بیان کر رہے ہیں، اور مقدس حزقیل بھی اس بات کو واضح کرتے ہیں اور خدا کے مقدس فرشتگان کی وہ تیز رفتاری اور ان کی طاقت کے بارے میں اپنے صحیفہ میں بیان کرتے ہیں۔ اور بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ خداوند یسوع المسیح کی جب قبر پہ فرشتہ آیا اور اس نے قبر کے منہ سے پتھر کو لٹکا دیا، اور اس کے بارے میں لکھا ہے، اور اس کی صورت بجلی کی مانند تھی اور اس کی پوشاک برف کی مانند سفید تھی، جس کی وجہ سے نگہبان ڈر گئے اور مردہ سا ہو گئے۔ یہ تھی خدا کے ایک فرشتہ کی خوبصورتی اور اس کا جاہ و جلال۔ اور بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ اشور کے بادشاہ مخرب نے یہوہ پاک خدا کی تکفیر کی اور کہا کہ یہوہ خدا جو ہے وہ اسرائیل کو اب میرے ہاتھ سے نہیں بچا سکتا، اور اس کے اندر اس تکبر اور غرور کی وجہ سے کیونکہ بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے وہ 1,85,000 تک وہ اپنے ساتھ فوج لے کر آیا تھا، اور جب اس نے بڑے غرور اور تکبر کے ساتھ سوچ لیا کہ اب میں یروشلم کو فتح کر کے رہوں گا، تو کلام بیان کرتا ہے کہ اس نے یہ بات کہی کہ میں اب یہوہ پاک خدا یعنی کہ اسرائیل کا خدا بھی اب مجھے اسرائیل کو یا یروشلم کو فتح ہونے سے بچا نہیں سکتا۔ تو کلام بیان کرتا ہے اسی رات خدا کا ایک فرشتہ، کتنے فرشتے؟ ایک فرشتہ آیا اور اس نے تمام میدان میں لیٹے ہوئے فوجیوں کو، جس میں تمام قسم کے فوجی سردار تھے، جس میں ان کے بہت بڑے عہدیداران لوگ تھے اور سپہ سالار تھے، سپاہی تھے، ان کے رتھ تھے۔ کلام بیان کرتا ہے ایک ہی رات میں خدا کا ایک فرشتہ آیا اور اس نے تمام کے تمام اس لشکر کو، اشور کے بادشاہ کے اس لشکر کو نیست و نابود کر دیا اور اسے صفحہ ہستی سے مٹا دیا، کیونکہ اشور کے بادشاہ نے اپنے دل میں یہ ٹھان لیا تھا کہ خدا بھی اب یہوہ پاک خدا جو ہے، وہ جو اسرائیل کا خدا ہے، وہ بھی انہیں میرے ہاتھ سے نہیں بچا سکتا۔ تو کلام بیان کرتا ہے ایک ہی رات میں وہ تمام کے تمام ایک فرشتہ آیا تو اس نے سارے کے سارے اس لشکر کو ختم کر دیا۔ اور اسی طرح بائبل ہمیں سکھاتی ہے، اور آخری وقت میں بھی ایک فرشتہ آئے گا جو ابلیس کو ایک زنجیر کے ساتھ باندھ کر اتھا گڑھے میں بند کر دے گا، اور اس کا مطلب ہے کہ خدا کے جو پاک فرشتگان ہیں وہ کس قدر پاک ہیں، وہ خدا کی حضوری میں ٹھہرنے والے ہیں، وہ خدا کے نام کو جلال دینے والے ہیں، وہ بڑی ہی طاقت اور حشمت کے مالک ہیں، اور وہ خدا کے حضور ہمیشہ حاضر رہتے ہیں تاکہ وہ مقدسوں کی دعاؤں کا جواب دیں۔ اور آج ہم اس بات کے بارے میں جان گئے ہیں، پہلی بات ہم جان گئے ہیں کہ آسمان پر لاکھوں بلکہ کروڑوں فرشتوں کی تعداد ہے، اور اس کے ساتھ ہم جان گئے ہیں کہ وہ بڑی ہی طاقت اور حشمت کے لائق ہے۔ ہم جان گئے کہ خدا کے فرشتے، ایک فرشتہ اگر 1,85,000 کو ختم کر سکتا ہے تو کس قدر فرشتوں کے پاس طاقت اور قوت ہے۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے۔ آنے والے پیغام کو ضرور سنیے گا۔ گاڈ بلیس یو آل۔